अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हमारे चैनल पर खुश आमदीद। यार ये क्या अजीब चीज है, प्लीज इसे ले जाओ, उसने अपनी टूटी फूटी उर्दू में कहा। तो उसकी बात सुनकर वहां पर बैठे हुए सब कजन ऊंची ऊंची आवाज में हंसने लगे, जबकि रमशा को उसकी बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। उसने इतनी मेहनत से कोफ्ते बनाए थे जो बहुत ही लजीज और चटपटे भी थे। सब लोगों ने उसकी तारीफें की थी, लेकिन उस इंसान ने हमेशा की तरह उसके खाने में कीड़े निकाले। अगर तुम्हें पसंद नहीं है तो तुम छोड़ दो, ये कहकर उसने उसके सामने से प्लेट लेना चाही, जिसे समी ने फौरन से थाम लिया। वो जानता था कि रमशा को बहुत जल्द गुस्सा आ जाता है, और जब वो उसका फूला हुआ मुंह देखता तो उसे अजीब सा सुकून मिलता था। रमशा को गुस्सा दिलाते हुए उसे बहुत मजा आता था। नहीं, आपने तो कहा था ये एक अजीब चीज है, और आपको इस तरह की अजीब चीजें पसंद नहीं है, तो मुझे नहीं लगता आपको ये ट्राई करना चाहिए। रमशा ये कहकर उसके हाथों से प्लेट लेना चाही, तो समी दुरानी ने वो प्लेट दोबारा से अपनी जानिब खींच ली। आप मेरे हाथों से रिस्क छीन रही हैं कि आपके घर में मेहमानों के साथ ऐसा सलूक किया जाता है। अब की बार उसने मसनूई गुस्सा दिखाया, तो उसने एक झटके से प्लेट छोड़ दी। दूसरी तरफ जमीन ने भी प्लेट अपनी गिरफ्त हल्की रखी हुई थी। कोफ्तों से भरी प्लेट जमीन पर गिर गई। दादी जान ने जब ये देखा तो ववेला मचाते हुए कहने लगी, लड़की, तुम्हारा कोई भी काम ठीक नहीं है, जिस काम में हाथ डालती हो उसे खराब कर देती हो। दादी जान, ये मैंने नहीं बल्कि समी की गलती। एक तो तुम्हें इल्जाम भी दूसरों को देने की आदत है। जी जी माय डियर दादी जान, तो बिल्कुल ठीक कह रही हैं। इस लड़की ने कभी गलती मानना सीखा ही नहीं। वो जानबूझकर उसे तंग कर रहा था। रमशा की आंखों में आंसू आ गए, जिसे उसने बड़ी मुश्किल से पीछे की तरफ धकेला और तेज तेज कदम उठाती हुई अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। नौरीन, जो कि उसे गौर से देख रही थी, उसने गहरी सांस ली। तुम उसके साथ बहुत गलत करते हो, तुम्हें उसके साथ ऐसा नहीं करना चाहिए। तुम जानते हो वो किस कदर सेंसिटिव लड़की है। तुम्हारी बातों से वो बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है, और फिर घंटों घंटों वो तुम्हारी बातों के बारे में सोचती रहती है। अगर तुम उसको पसंद नहीं करते तो उससे बात भी ना किया करो, मगर उससे कम अज कम तो ना करो। क्या हो गया है यार, मैं तो बस यूं ही मजाक कर रहा था। तुम्हारा मजाक उसके दिल को तकलीफ पहुंचाता है, नौरीन ने उसे आंखें दिखाते हुए कहा, और फिर वहां से चली गई। ये लड़की तो है ही पागल। अब ये मुझे सिखाएगी कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं। समी दुरानी ने उसकी पुश्त को देखते हुए गुस्से से सोचा। वो अपनी दुनिया में मगन रहने वाला, अपने आप से मोहब्बत करने वाला एक लापरवाह सा लड़का था। जब वो यहाँ पर आया तो रमशा उसे पहली ही नजर में बहुत ज्यादा पसंद आ गई थी। वो बहुत ही अक्खड़ मिजाज लड़की थी, और उसे इस तरह की लड़कियां हमेशा अपनी जानिब मतवज्जो करती थी। जब उसने दूसरे दिन रमशा से कहा कि मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूं, तो वो बुरा सा मुंह बनाते हुए बोली कि मैं लड़कों से दोस्ती नहीं करती। अगर उसकी जगह पर वहां पर कोई और होता तो वो गुस्सा करता, मगर न जाने क्यों उसे ये बात भी बुरी नहीं लगी थी। और फिर उस दिन के बाद उसने रमशा को तंग करना शुरू कर दिया, क्योंकि उसे पता था कि वो बहुत जल्द गुस्सा हो जाती है। पता नहीं ये इंसान क्यों यहाँ पर आ गया है। जब से इससे ये आया है, इसने जिंदगी ही अजाब बना दी है। पहले क्या दादी जान के ताने कम थे, जो ये भी मुझे सबके सामने जलील करता फिरता है। वो उस वक्त अपने कमरे में मौजूद सब चीजें जोर जोर से जमीन पर पटक रही थी। उसके साथ साथ उसे दिली दिल में गालियां भी दे रही थी। लड़की क्या कर रही हो, पागल तो नहीं हो गई? कोमल साहिबा उसी वक्त कमरे के अंदर दाखिल हुई। अपनी बेटी की हरकत देखकर उनके माथे पर बल पड़ गए। ये तुम्हें क्या हाथ 2 दिन के बाद पागलपन के दौरे पड़ते हैं? अब तो ताई जान भी ये बात करने लगी हैं कि तुम्हारी बेटी रमशा मुझे जहनी तौर पर ठीक नहीं लगती। कम अज कम अब लोगों के सामने अपना तमाशा तो ना बनाओ। मैंने सोचा था तुम्हारी ताई जान हवेली वापस आएंगी तो उनके बेटे से तुम्हारे रिश्ते की बात करूंगी, ताकि तुम भी उनके साथ अमेरिका चली जाओ। वो तुम्हारी जिंदगी सेट हो जाएगी। ये सुनकर उसने अपनी अम्मी के सामने हाथ जोड़ दिए। प्लीज मेरे साथ ये जुल्म मत कीजिएगा। मैं मर जाना पसंद करूंगी, लेकिन उस गोंचू के साथ शादी नहीं करूंगी। पता नहीं वो खुद को समझता क्या है
ایک نمبر کا فضول آدمی ہے، دوسروں کو ذلیل کر کے خود کول بنا پھرتا ہے۔ میرا بس نہیں چلتا، ورنہ آج ہی اسے دھکے دے کر اس گھر سے باہر نکال دوں۔ ایک تو میں نے اتنی محنت سے کوفتے بنائے، دوسرا اس نے میری تعریف ہی نہیں کی بلکہ الٹا ان کو عجیب و غریب کہنے لگا، اور پھر اس کی وجہ سے وہ سارے کوفتے بھی ضائع ہو گئے۔ اس کا دکھ ایک بار پھر سے تازہ ہو گیا تھا۔ تم بھی تو چھوٹی چھوٹی باتوں پر بحث کرنا شروع کر دیتی ہو۔ اگر اس کی باتوں کا جواب دینے کے بجائے تم نظر انداز کر دو تو شاید تمہیں اس کی حرکتیں اتنی بری نہ لگیں۔ نہیں ہوتا مجھ سے نظر انداز، میرا دم گھٹتا ہے اور مجھے غصہ آ جاتا ہے۔ آپ میری عادت سے بہت اچھے طریقے سے واقف ہیں، کیونکہ میں اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھتی جب تک میں بدلہ نہ لے لوں، اور اب تو میں اس انسان سے بدلہ لے کر رہوں گی۔ خدا کا واسطہ ہے، اب اس بار کوئی بھی بے وقوفی مت کرنا۔ یہ دیکھو، میں تمہارے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوں۔ انہوں نے باقاعدہ اپنی بیٹی کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے تھے۔ امی، اب کیا کر رہی ہیں؟ کیوں مجھے شرمندہ کر رہی ہیں؟ تمہیں شرمندہ نہیں کر رہی، بلکہ اس بار تم سے ریکویسٹ کر رہی ہوں، کیونکہ اب اگر تم نے کوئی بھی الٹی سیدھی حرکت کی، میں تمہیں نہیں بچا پاؤں گی۔ اس بار تمہاری دادی کی باتوں کا جواب اکیلے ہی دینا ہوگا، اور اس بار میں تمہاری سائیڈ بھی نہیں لوں گی۔ اپنی بات کہتی وہ وہاں سے جا چکی تھی، لیکن پھر اچانک ہی پلٹی۔ میں جس کام کے لیے آئی تھی وہ کام تو بھول ہی گئی۔ عدنان کی شادی قریب آ رہی ہے، تمہاری سب کزنوں نے شاپنگ کر لی ہے، تم کب اپنے لیے ڈریس لے رہی ہو؟ امی جان، آپ خود ہی میرے لیے کچھ اچھا سا دیکھ لیں، مجھے شاپنگ کا پتہ نہیں ہے، اور یہ بات آپ جانتی ہیں۔ اس نے لاپرواہی سے اپنے بال پیچھے کی طرف کرتے ہوئے کہا۔ اس لڑکی کا کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ سچ بتاؤں تو کبھی کبھار مجھے تم پر حیرت ہوتی ہے۔ ارے تمہاری عمر کی لڑکیاں اس قدر شوخ و چنچل ہیں، مگر تم میں تو کسی لڑکے کی روح آ گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں لڑکا ہی پیدا کر دیتے تو اچھا تھا، کم از کم مجھے تمہارے پیچھے اس قدر بھاگنا نہ پڑتا، نہیں تمہارے لیے اس قدر خواری اٹھانی پڑتی۔ پتہ نہیں کہاں میری تربیت میں کمی رہ گئی تھی۔ امی، آپ کو صرف اور صرف اپنی شاپنگ کے لیے کہا ہے، آپ تو مجھے یوں تانے دینے لگی ہیں جیسے پتہ نہیں میں نے آپ کو کون سے بڑے محاذ پر بھیج رہی ہوں۔ توبہ توبہ، اس لڑکی کی زبان تو دیکھو، تمہاری یہ زبان اپنے سسرال میں نہیں چلنے والی، وہاں پر تمہیں اپنی زبان کو لگام دینا پڑے گا۔ میں نے شادی نہیں کرنی۔ اب کی بار ان کا دماغ غصے سے گھوم گیا۔ انہیں اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ جتنا اس کو سمجھانے کی کوشش کریں گی، ان کی بیٹی اتنی ہی الٹے جواب دے گی، جس کی وجہ سے ان کا بی پی ہائی ہو جائے گا۔ فی الحال تو انہیں اپنا سکون سب سے زیادہ عزیز تھا۔ اس میں شام کو سکندر کو کہوں گی، وہ تمہیں بازار لے جائے گا، اس کے ساتھ خاموشی سے چلی جانا اور کوئی بھی الٹی سیدھی حرکت نہ کرنا، میں تمہیں پہلے ہی بتا رہی ہوں۔ انہوں نے سر اٹھا کر اسے دھمکی دیتے ہوئے کہا تو وہ معصومیت سے ہاں میں سر ہلانے لگی۔ امی، کیا میں نے پہلے کبھی آپ کے حکم کی خلاف ورزی کی ہے جو اب کروں گی؟ اس نے آنکھیں ٹمٹماتے ہوئے کہا۔ ان کے جانے کے بعد وہ جلدی سے اپنے بیڈ پر گئی۔ لیپ ٹاپ کو سامنے ہی ایک ویڈیو چل رہی تھی جس میں اس کا کزن کسی انگریز لڑکی کے ساتھ مصروف تھا اور ڈانس کر رہا تھا۔ وہ دونوں اس وقت کسی کلب میں موجود تھے۔ یہ ویڈیو اسے سکندر نے ہی بھیجی تھی۔ واہ سمیع صاحب، آپ تو بہت ہی آزاد خیال ہیں، مجھے تو آج اس چیز کا اندازہ ہو رہا ہے۔ اس نے مسکراتے ہوئے سوچا، اگر یہ ویڈیو میں تایا جان کو دکھا دوں تو کیا عزت رہ جائے گی اس انسان کی؟ وہ تو کہتے ہیں میرا بیٹا بہت نیک ہے، 5 وقت کا نمازی ہے۔ مجھے تو اب پتہ چل رہا ہے کہ وہ یہ عبادت بھی کلب میں جا کر کرتا تھا۔ اس کے ہاتھ میں سمیع درانی کی ایک کمزوری آ رکھی تھی، مگر یہ اس کے دل کو ٹھنڈک پہنچانے کے لیے کافی نہیں تھا۔ اس نے کچھ اور بھی سوچنا تھا۔ شام کا وقت تھا، سب لوگ اپنے اپنے کمروں میں آرام کر رہے تھے۔ گرمیوں کی شام تھی اور اس دن گرمی بھی بہت زیادہ تھی۔ صرف وہی تھی جو بدروحوں کی طرح لاؤنج میں گھوم رہی تھی۔ اچانک ہی اسے سمیع کی آواز سنائی دی جو کسی ملازمہ کو کپڑے استری کرنے کا کہہ رہا تھا۔ اس کے لبوں پر ایک پرسرار سی مسکراہٹ پھیل گئی۔
तुम मोहतरम किसी जगह घूमने के लिए जा रहे हैं। तौबा तौबा, इस कदर शदीद गर्मी में मैं तो अपने कज़न को यहाँ बाहर जाने की इजाज़त नहीं दे सकती। वो इस्त्री स्टैंड के करीब जाकर खड़ी हो गई और मुलाज़मा को फ़ौरन वहाँ से भिजवा दिया। उसके बाद वो उसके कपड़ों पर इस्त्री रख दी। खुद भी वो अपने कमरे की तरफ भाग गई थी। जब समी वहाँ पर आया, उसने अपने कपड़ों का ये हाल देखा तो उसने गुस्से से अपनी मुट्ठियाँ भींच ली, क्योंकि अचानक आता था कि ये हरकत उसी लड़की की है। सुबह उसने रमशा को तंग किया था, तो वो बदला लिए बगैर कैसे रह सकती थी? या अल्लाह, मुझे सब्र अजीम अता फरमा। उसने बेसाख्ता आसमान की तरफ देखते हुए अपने रब से दुआ की थी। ये लड़की उसे जितना पसंद थी उतना ही टफ टाइम भी दे रही थी। कल रात ही उसकी मामा ने उससे शादी के बारे में पूछा तो उसने दो टोक अंदाज में कह दिया था कि मैं सिर्फ रमशा से निकाह करूंगा, वो मुझे बहुत पसंद है। ये सुनकर उसकी अम्मा हत्थे से उखड़ गई कि ये तुम क्या कह रहे हो? तुम्हें क्या लगता है मैं उस लड़की को बहू के रूप में अपने घर लेकर जाऊंगी? ये तो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी गलतफहमी है। मैं उस लड़की की शक्ल भी नहीं देखना चाहती। तुमसे उसकी शादी करवाना तो बहुत दूर की बात है। अरे, उसमें तो कोई लड़कियों वाली बात ही नहीं है, वो तो पूरा लड़का है। अम्मी, वो जैसी भी है, वो मुझे बहुत पसंद है, वो मेरे दिल के करीब है और मैं सिर्फ उसी से शादी करूंगा। इसके अलावा मैं किसी और की तरफ नजर उठाकर भी नहीं देख सकता। मैंने जब उसे पहली नजर देखा था, तभी मैंने खुद से अहद कर लिया था। क्या वो तुम्हें पसंद करती है? नहीं। और वैसे भी तुम्हारे चचा उसे मांगने की ख्वाहिश रखते हैं। वो वैसे भी सिकंदर के साथ बहुत ज्यादा अटैच है। मुझे तो लगता है वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। तुम्हारे लिए बेहतर यही है कि खुद ही इस मामले से निकल जाओ। अम्मी, वो दोनों सिर्फ दोस्त हैं। तुम जानते हो, लड़का और लड़की कभी भी दोस्त नहीं हो सकते। ये सारी बातें कहकर तुम सिर्फ अपने दिल को तसल्ली दे सकते हो, जबकि हकीकत इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। सिकंदर की आंखों में मैं उसके लिए पसंदीदगी देख चुकी हूँ और सिकंदर भी हर वक्त उसी का नाम लेता रहता है। तुम देखते नहीं, हवेली में भी वो हर जगह एक साथ मौजूद होते हैं और जहां कहीं भी जाते हैं एक साथ जाते हैं। आज शाम भी वो उसे शॉपिंग करवाने के लिए लेकर जा रहा है। अम्मी की बातें सुनकर वो बुरी तरह से डिस्टर्ब हो गया था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। जिंदगी में पहली बार उसे कोई लड़की पसंद आई थी। वो कैसे उस लड़की से दस्तबरदार हो सकता था? तुम्हें हासिल करने के लिए मुझे किसी भी हद से गुजरना पड़ा तो मैं गुजरने के लिए तैयार हो जाऊंगा। मैं तुम्हें अपने हाथों से निकलने की इजाजत नहीं दूंगा। वो शर्ट उठाकर उसके कमरे के अंदर दाखिल हो गया। सामने वो दुपट्टे से मुकम्मल बेनियाज शीशे के सामने बैठी अपने बाल बना रही थी। अभी 5 मिनट पहले ही उसे सिकंदर की जानिब से कॉल मसूल हुई थी। वो उसे तैयार होने का कह रहा था। समी दुरानी ने उसके लंबे स्याह बाल पहली बार देखे थे। वो उसके बालों का भी दीवाना हो गया था। दूसरी तरफ जब उसने अपने ऊपर किसी की नजरों की तपिश महसूस की तो बेसाख्ता निगाहें उठाकर आईने में देखा। पीछे ही वो दुश्मने जां खड़ा था। उसके वजूद को झटका लगा। वो जल्दी से अपनी जगह पर उठ बैठ गई। ये क्या बदतमीजी है? क्या तुम्हें किसी ने मैनर्स नहीं सिखाए कि किसी के कमरे में जाने से पहले नॉक करते हैं? उसने अपनी नाक फुलाते हुए गुस्से से कहा। वो हल्का सा शर्मिंदा हुआ, मगर वो भी कहाँ अपनी गलती मानने वालों में से था। तुमने क्या सोचकर मेरी शर्ट खराब की है? तुम जानते भी हो कि ये किस कदर कीमती थी मेरे लिए। उसने अपनी शर्ट रमशा के सामने लहराई। इस शर्ट में सुराख हो गया था। उसने बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी पर काबू पाया और अपने हाथ होंठों पर हाथ रख लिया। मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। उसके बाद वो साफ ही मुकर गई, क्योंकि उसने सीखा ही यही था कि जब तक किसी के पास आपके खिलाफ कोई सबूत ना हो तब तक अपना जुर्म मानने की जरूरत ही नहीं है। साफ मुकर जाओ। ज्यादा चालाक बनने की जरूरत नहीं है। मुझे नौकरानी ने बता दिया है कि तुमने उसे वहां से जाने के लिए कहा था। क्या पता तुमने उस नौकरानी को पैसे दिए हों। वो जानबूझकर उसे गुस्सा दिला रही थी और अब तक वो अपना दुपट्टा भी सेट कर चुकी थी। जैसे ही समी ने उसकी तरफ कदम बढ़ाए वो उंगली उठाकर धमकी आमेज लहजे में बोली,
वहीं पर रुक जाओ, खबरदार जो मेरे पास आने की कोशिश की। उसकी धमकी को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज करते हुए वो उसके इंतहाई करीब पहुंच चुका था। उन दोनों के दरमियान सिर्फ सिर्फ चंद इंच का फासला मुश्किल था। वो उसके कंधों तक आती थी और उसकी सांसों अपने चेहरे पर महसूस कर रही थी। उसके दिल की धड़कन बुरी तरह से मुंतशिर हो गई थी। तुम पागल तो नहीं हो गए? उसने कांपती हुई आवाज में कहा। अभी तो नहीं हुआ, लेकिन मुझे लगता है बहुत जल्द तुम मुझे पागल कर दोगी, छोटी सी लड़की। ये कहकर उसने प्यार से उसके गालों को छुआ और फिर जिस तेजी से वो कमरे के अंदर दाखिल हुआ था उसी तेजी से कमरे से बाहर चला गया। जबकि उसके जाने के बाद वो अपना दिल थामकर बेड पर बैठ गई, गहरे गहरे सांस लेने लगी। ये सब कुछ क्या था? उसने बेसाख्ता खुद से सवाल किया, मगर उसका जवाब वो नहीं जानती थी। जो ख्यालात उसके जहन में आ रहे थे वो उनसे भी निगाहें चुरा रही थी। वो कैसे खुद इस चीज का एतराफ कर सकती थी? मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रही हूं और तुम अब आ रही हो। सिकंदर ने जैसे ही 15 मिनट के बाद उसे बाहर आने के लिए कहा तो वो उसे देखते ही उस पर चीख पड़ी। क्या हो गया है? क्यों किसी और का गुस्सा इस मासूम सी जान पर निकाल रही हो? वो उसकी फितरत से वाकिफ था। नहीं, ऐसी बात नहीं है, उसने निगाहें चुराते हुए कहा। अगर तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें जानता नहीं हूं तो ये तुम्हारी गलतफहमी है। मैं तुम्हारी रग रग से वाकिफ हूं। मुझे पता है तुम किसी बात की वजह से डिस्टर्ब हो। अब मुझे बताओ कि क्या माजरा है। यार, उस समय ने मेरा जीना हराम किया हुआ है। वो जानबूझकर मेरे मामलात में दखल अंदाजी करता है, मुझे तंग करता है। अब तो इसने सब लोगों के सामने मुझे जलील करना भी शुरू कर दिया है। ये कहकर वो फूट फूट कर रोने लगी। सिकंदर ने फौरन ही गाड़ी को ब्रेक लगाई और फिक्रमंदी से कहने लगा, क्या हो गया यार? कम से कम रोना तो बंद करो। तुम जानते भी हो मैं तुम्हें रोता हुआ नहीं देख सकता। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो उसको कैसे खामोश कराए। सिकंदर, तुम नहीं जानते मेरी जिंदगी कितनी मुश्किल में है। मुझे नहीं पता कि वो इंसान क्यों मुझसे खार खाता है, मगर अब मैं बहुत ज्यादा थक गई हूं। लड़की हूं मैं, उसका मुकाबला नहीं कर सकती। वो वाकई बहुत ज्यादा थक गई थी। वो उसे बदला लेने की कोशिश तो कर रही थी, मगर इस दौरान भी खुद ही फंस जाती थी, क्योंकि वो आदमी उसकी सोच से भी ज्यादा तेज था। पता नहीं वो मुझसे इतनी नफरत क्यों करता है। उसने गहरी सांस खारिज करते हुए कहा, वो तुमसे नफरत नहीं करता। मुझे तो लगता है उसे तुमसे मोहब्बत हो गई है। तुम पागल तो नहीं हो गए? ये किस तरह की बातें कर रहे हो? उसका मुंह हैरत से खुले का खुला रह गया था, जबकि उसके गाल भी शर्म की वजह से लाल हो गए थे। देखो देखो, कैसे शर्मा रही हो। मुझे तो लगता है तुम्हारे दिल में भी उसके लिए जज्बात मौजूद हैं। तुम पागल हो गए हो और कुछ भी नहीं है। मुझे तो तुम्हें ये बात बतानी ही नहीं चाहिए थी। मैं क्यों उसके लिए अपने दिल में जज्बात सजाऊंगी? मुझे तो वो इंसान जहर लगता है। सिकंदर जो कुछ कहना चाहता था वो सुन चुका था और अब उसके दिल को तसल्ली भी मिल गई थी। तो फिर ठीक है, उस इंसान को अहमियत देना भी छोड़ दो। अब तुम्हें उससे बदला लेने की कोई जरूरत नहीं है। अगर वो तुम्हारे मामलात में दखल अंदाजी करता है तो इसको बिल्कुल इग्नोर करो। यूं महसूस करवाओ जैसे तुम्हें कोई फर्क ही नहीं पड़ता। बाकी वो खुद ही पीछे हट जाएगा। दूसरी तरफ मैं खुद भी उससे इस बारे में बात करूंगा। तुम अपने औकात में आ जाए। सिकंदर ने उसे हर तरह से तसल्ली दी। थोड़ी देर में वो शॉपिंग मॉल पहुंच गए। वो जिस जोड़े को भी देखती सिकंदर वो पैक करवा देता। उसने सारी पेमेंट भी खुद ही अदा की थी। ये तुम क्या कर रहे हो? अगर अम्मी को पता चला वो बहुत ज्यादा गुस्सा करेंगी। तुम ये बातें करके मुझे शर्मिंदा कर रही हो। तुम जानती हो मैं तुम्हें कितना पसंद करता हूँ और तुम मेरी फेवरेट कजन भी हो। रमशा के चेहरे के तासुरात को नोट करते हुए उसने फौरन से दूसरी बात करके सफाई पेश की थी, तो वो भी थोड़ी सी पुरसकून हो गई। तो क्या तुम अपनी बाकी सब कजनों पर भी इसी तरह लुटाते हो? मेरी उनसे बनती ही नहीं है। मेरी सिर्फ और सिर्फ तुमसे बनती है। तुम मेरी बहुत अच्छी दोस्त हो, मेरी हमराज हो, मेरा सब कुछ हो। तुम पर खर्च करते हुए मुझे खुशी महसूस होती है। मुझे लगता है मेरे पैसे सही जगह पर खर्च हो रहे हैं।
وہ संजीदगी से बात कर रहा था, जबकि वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। तो फिर ठीक है, हर महीने मुझ पर इसी तरह से खर्च किया करो, ताकि तुम्हारे दिल को भी सुकून मिलता रहे। मुझे कोई मसला नहीं है, मैं तो हर रोज तुम पर पैसे लुटाने के लिए तैयार हूं। यार मैं तो मजाक कर रही थी, और तुम्हारा बहुत शुक्रिया। तुमने प्लीज इस तरह की बातें मत किया करो, मैं अनकंफर्टेबल हो जाता हूँ। मुझे बहुत भूख लगी है। तुम्हें क्या खाना है? शॉपिंग के फौरन बाद ही उसने सवाल किया। मुझे बर्गर खाना है, उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। मैं तुम्हें एक बहुत ही अच्छी जगह पर लेकर जाना चाहता हूँ। ये मेरी तरफ से एक सरप्राइज है। क्या तुम मेरे साथ चलना पसंद करोगी? सिकंदर ने हिचकिचाते हुए उससे सवाल किया। तो वो आंखें छोटी छोटी करके उसको देखने लगी। कहीं तुम मुझे अगवा तो नहीं कर रहे हो, या फिर मुझे जान से मारने का इरादा तो नहीं रखते, जो मरने से पहले मुझसे मेरी ख्वाहिशात पूछ रहे हो? यार कम ऑन, क्या हो गया है तुम्हें? लगता है मैं तुम्हें कभी कोई नुकसान पहुंचा सकता हूँ? नहीं, मुझे ऐसा नहीं लगता। इसलिए मैं तुम पर बहुत भरोसा करती हूँ, आंखें बंद कर कर तुम पे एतबार करती हूँ, उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तो वो भी खुलकर मुस्कुरा दिया। बस तुम्हारा यही भरोसा मुझे हिम्मत दिए रखता है। तुम्हें कौन सी चीज सबसे ज्यादा अट्रैक्ट करती है? खाना खाने के बाद वो एक बार फिर से उसके साथ गाड़ी में आकर बैठ गई। तो मुझे वर्ल्ड टूर पर जाने का बहुत शौक है, मगर तुम्हें तो पता है मामा जान का, जब भी उनसे बात करती हूँ तो वो यही कहती हैं, शादी के बाद अपने शौहर के साथ जाना। पता नहीं मुझे कैसा शौहर मिलेगा। तुम्हें किस तरह का शौहर चाहिए? उसने निगाहें चुराते हुए सवाल किया। मुझे एक लॉयल इंसान चाहिए, जो मुझसे बेतहाशा मोहब्बत करता हो, जिसके लिए मैं बहुत अहमियत रखती हूँ, और मेरे अलावा उस इंसान को कभी कुछ नजर ही ना आए। इस तरह का इंसान तो तुम्हारे बहुत करीब मौजूद है, लेकिन तुम ही नजरे कर्म नहीं करती हो, उसने धीमे लहजे में कहा। उसकी आवाज रमशा तक पहुंच गई थी। वो उसकी बात का मफहूम भी समझ चुकी थी, मगर कुछ भी ना बोली और खिड़की से बाहर देखने लगी। इतना तो उसे अंदाजा हो गया था कि वो उससे आज बहुत ही जरूरी बात करने वाला है। हम लोग कहाँ पर जा रहे हैं? उसने फिक्रमंदी से सवाल किया, क्योंकि उन दोनों को सफर करते हुए तकरीबन 1 घंटा गुजर गया था। हम लोग मरी जा रहे हैं। ये तुम क्या कह रहे हो? अगर मम्मा को इस बारे में पता चला? अपनी मम्मा की फिक्र मत करो, मैं उनसे इजाजत ले चुका हूँ। मैंने उन्हें कहा था कि हम दोनों डिनर करके घर वापस आ जाएंगे। फिक्र मत करो, मैंने उन्हें मरी जाने के बारे में कुछ भी नहीं बताया, और तुम भी उन्हें कुछ भी नहीं बताओगे। लेकिन तुम मुझे वहां पर लेकर क्यों जा रहे हो? पिछली गर्मियों में जब मैंने कहा था, तब तो तुम्हें बहुत से काम याद आ गए थे, तब तो मुझे लेकर नहीं गए। उसे एक बार फिर से पुरानी गर्मियां याद आ गईं। तो मुंह बनाते हुए कहने लगी, क्या तुम बात भूल नहीं सकती हो? और तुम ये बात भी जानती हो कि मैं उस वक्त वाकई बहुत ज्यादा मसरूफ था। अगर मुझे मौका मिलता तो मैं तुम्हें जरूर लेकर जाता। वो मुंह बनाकर बैठ गई। चलो अब उदास मत हो और एंजॉय करो। मुझे बताओ मैं कौन सा गाना लगाऊं? वो तो आज सिर्फ और सिर्फ उसकी पसंद की बात कर रहा था। तुम्हारी तबीयत तो ठीक है, मुझे तो लग रहा है तुम्हारा दिमाग खुल गया है। कहीं चोट तुम्हारे सर पर तो नहीं लगी? ये सुनकर वो खिलखिलाकर हंसने लगा। वाह यार, क्या जमाना आ गया है। अगर तंग करो तब भी तुम लोगों को मसला होता है, और अगर प्यार से बात करता हूं तब भी तुम लोगों को मसला होता है, क्योंकि तुमने आज से पहले कभी भी इस तरह का बिहेव नहीं किया। वैसे हम मरी क्यों जा रहे हैं? मैंने सुना है वहां पर आज रात पहली बर्फबारी होगी, और मैंने ये भी सुना है कि पहली बर्फबारी वाले दिन मिलने वाले लोग कभी भी नहीं बिछड़ते। वो मुकम्मल तौर पर खामोश हो गई, खाली खाली नजरों से उसके चेहरे को देखने लगी। फिलहाल मुझसे इस बारे में कोई भी सवाल ना करो, मैं बहुत जल्द तुम्हें हर चीज के बारे में बता दूंगा। फिलहाल तुम ये लम्हात एंजॉय करो। वो खामोशी से सीट के साथ टेक लगाकर बैठ गई थी, मगर अब उसके दिल की धड़कनें मुंतशिर हो गई थीं। उसे शिद्दत से कुछ गलत होने का एहसास होने लगा था। रास्ते में उसने गाड़ी एक चाय वाले ढाबे के सामने रोकी थी, क्योंकि रमशा को यूं लोकल ढाबों की चाय बहुत पसंद थी। वो लोग काफी देर तक गाड़ी के साथ टेक लगाकर खड़े चाय पीते रहे। ये लम्हात उसके लिए बहुत कीमती और बहुत खास। जिंदगी में पहली बार वो बहुत ज्यादा खुश थी, मगर दिल ही दिल में डर भी रही थी। जैसे उन्होंने मरी की हदूद के अंदर कदम रखा, हल्की हल्की बर्फबारी गिरना शुरू हो गई।
یہ دیکھ کر وہ کھل کر مسکرا دیا تھا۔ یعنی میری قسمت بہت اچھی ہے، تم کھل کر بات کیوں نہیں کرتے ہو؟ اس نے اپنی نگاہیں چراتے ہوئے کہا۔ مجھے ڈر لگتا ہے، اگر تم نے مجھے انکار کر دیا تو میں کیا کروں گا؟ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں بچے گا، میں تو اپنی ساری کشتیاں جلا کر آیا ہوں۔ میں تمہیں کھونے سے بہت ڈرتا ہوں، کیونکہ میں تم سے بے تحاشا پیار کرتا ہوں، اور یہ محبت آج سے نہیں بلکہ بہت پہلے سے ہے۔ بچپن سے میں تمہارا دیوانہ تھا۔ میں نے اپنی امی کو بھی کہہ دیا تھا کہ میں بڑا ہو کر رمشا سے شادی کروں گا۔ تب سب لوگ میرا مذاق بناتے تھے، یہاں تک کہ میرے اپنے کلاس فیلو بھی مجھ پر ہنستے تھے اور کہتے تھے تم رومیو ہو، اور آج میں اس بات پر شرمندہ بھی نہیں ہوں۔ میں مانتا ہوں کہ میں رومیو ہوں، صرف اور صرف تمہارا رومیو، اور میں تم سے بے تحاشا پیار کرتا ہوں۔ تمہارے بغیر گزارا ممکن نہیں ہے۔ کیا تم میری زندگی میں شامل ہونا پسند کرو گی؟ میں تمہارے ساتھ کسی قسم کی زبردستی نہیں کر سکتا، یہ بات تم جانتی ہو، مگر میں تم سے ریکویسٹ ہی کر سکتا ہوں۔ اگر ضرورت پڑی تو میں تمہارے قدموں میں، پلیز اس طرح کی باتیں مت کرو، تم مجھے شرمندہ کر رہے ہو۔ میں تمہارے قابل نہیں ہوں، تم اتنے قابل اور اچھے انسان ہو، تمہیں ایک بہترین لائف پارٹنر ملنی چاہیے۔ میں تو تمہارے طرح پر ہی لکھی ہوئی نہیں ہوں۔ شش، خبردار جو تم نے ایک لفظ بھی اپنے منہ سے نکالا۔ تم نے کیا وہ کہانی سنی ہے جس میں ایک جن کی جان ایک طوطے میں تھی؟ یہ کہہ کر وہ سوالیہ نظروں سے اس کے چہرے کی طرف دیکھنے لگا۔ اس نے زور و شور سے ہاں میں سر ہلا دیا۔ ہاں، بچپن میں دادی جان یہ کہانی سنایا کرتی تھی، تو میری جان بھی تمہیں میں ہے۔ اگر تم مجھ سے دور ہو تو میں جیتے جی مر جاؤں گا، میرے لیے میری زندگی کا مقصد ختم ہو جائے گا۔ کیا تم یہ چاہتی ہو؟ نہیں، میں ایسا نہیں چاہتی، میں تو تمہیں خوش دیکھنا چاہتی ہوں۔ تو پھر یہ جان لو کہ میری خوشی صرف اور صرف تم سے جڑی ہوئی ہے، تم میرے لیے کل کائنات ہو۔ کیا تم بہت ہی سوچ سمجھ کر یہ بات کر رہے ہو؟ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ تم جذبات میں کوئی چھوٹا بچہ نہیں ہوں، میں نے ہر پہلو سے اس بارے میں سوچا ہے، یہاں تک کہ میں نے تو اپنی امی سے بھی اس بارے میں بات کر لی ہے، اور امی کو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ وہ تو تم سے بہت محبت کرتی ہیں، تمہیں اپنی بیٹی بنانا چاہتی ہیں۔ مجھے صرف اور صرف تمہاری رضامندی چاہیے تھی، میں تمہاری رضامندی جاننا چاہتا تھا۔ باقی مجھے کسی سے کوئی ڈر نہیں ہے اور کوئی خوف نہیں ہے۔ اور جہاں تک تمہاری امی کا سوال ہے تو میں اپنی چچی جان کا دل بہت پہلے ہی جیت چکا ہوں۔ اب کوئی بار اس نے اپنی نگاہیں جھکا لیے تھے اور اپنی انگلیوں کو بے ساختہ مسلنے لگے تھے۔ اپنے ہاتھوں پر ظلم مت کرو، بلکہ اپنی دل کی بات کو، جو کچھ تمہارے دل میں چھپا ہوا ہے وہی تمہارے زبان پر ہونا چاہیے، اور تمہارا ہر فیصلہ مجھے قبول ہوگا۔ مگر میں تمہیں اتنا کہہ دینا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے ایک بار میرے بارے میں سوچ لینا۔ میرے لیے کوئی سا فیصلہ کرنا کہ زندگی میرے لیے خوبصورت بن جائے، نہ کہ کوئی ایسا فیصلہ دینا کہ جس کے بعد میں زندگی کا مقصد ہی ڈھونڈتا رہ جاؤں۔ میں تم سے شادی کروں گی، لیکن میری ایک شرط ہے۔ اس نے فوراً سے ایک شرط رکھ دی۔ میں تمہاری ہر شرط ماننے کے لیے تیار ہوں، مجھے اس رشتے کو قبول کرنے کے لیے تھوڑا سا وقت چاہیے۔ میں نے کبھی بھی تمہارے بارے میں اس طرح نہیں سوچا تھا، میں نے ہمیشہ تمہیں اپنا دوست سمجھا تھا۔ میں چاہتی ہوں تم ابھی گھر والوں کو اس بارے میں کچھ بھی نہ بتاؤ، ابھی یہ بات صرف ہم دونوں میں رہنی چاہیے۔ تم مجھ سے کمٹمنٹ کرنے کے لیے تیار ہو گئی ہو؟ وہ حیرت اور خوشی کے ملے جلے تاثر کے ساتھ بولا، تو اس نے تیزی سے ہاں میں سر ہلا دیا۔ میں تمہارے ساتھ کمٹمنٹ کرنے کے لیے تیار ہو چکی ہوں، اور مجھے خوشی ہے کہ مجھے ایسا انسان مل رہا ہے جو مجھ سے بے تحاشا پیار کرتا ہے، مگر میں تھوڑا سا وقت چاہتی ہوں۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں 2 مہینوں کا وقت دینے کے لیے تیار ہوں۔ ان 2 مہینوں میں مجھے ایک پروجیکٹ کے سلسلے میں امریکہ واپس جانا ہے، اور جیسے ہی وہ پروجیکٹ کامیاب ہو جاتا ہے پھر واپس پاکستان آ کر میں تم سے نکاح کر لوں گا۔ کیا تمہیں منظور ہے؟ اس نے معصومیت سے ہاں میں سر ہلا دیا۔ برف باری اب تیز ہو چکی تھی۔ چلو اب جلدی سے چلتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں۔ وہ بہت خوش نظر آ رہا تھا، خوشی اس کے انگ انگ سے پھوٹ رہی تھی۔ وہ کیسے خوش نہ ہوتا؟ جس کو اس نے چاہا تھا وہ اس کی زندگی میں شامل ہونے کے لیے تیار ہو گیا تھا۔ ان دونوں نے مل کر سنو مین بنایا۔ وہ دونوں کافی دیر تک ایک دوسرے کے ساتھ ہنستے کھیلتے باتیں کرتے رہے۔ رات کو کھانا کھانے کے بعد
جب سکندر نے اسے گھر کے سامنے ڈراپ کیا تو اس نے بے ساختہ سوال کیا، کیا تم اس وقت کہاں پر جا رہے ہو؟ وہ کھل کر مسکرا دیا، محترمہ، ابھی تو ہم دونوں کا نکاح نہیں ہوا اور آپ پہلے ہی بیویوں کی طرح سوال کر رہی ہیں۔ اس نے آپ سے پہلے کبھی بھی سکندر سے یہ سوال نہیں کیا تھا، بلکہ اسے تو فرق بھی نہیں پڑتا تھا کہ وہ جہاں بھی جاتا تھا اس کی بلا سے، مگر آج وہ مجھ سے بغیر نہ رہ سکی تھی۔ ہاں تو مجھے کرنا بھی چاہیے، اپنے ہونے والے شوہر پر ہر لڑکی کو نظر رکھنی چاہیے۔ اب لگ رہی ہو نا میری پکی والی بیوی۔ یار مجھے اپنے دوست سے ایک بہت ہی ضروری کام ہے، بس اسی سلسلے میں جا رہا ہوں، رات شاید اس کے پاس ہی ٹھہروں۔ چلو ٹھیک ہے، صبح گھر پہنچ کر مجھے میسج کر دینا، میں نے ٹیلر کو ایک سوٹ دیا ہوا تھا، وہ سوٹ بھی اٹھانا ہے، تمہارے ساتھ ہی چلوں گی۔ جی محترمہ ٹھیک ہے، آپ کو کم کیا کریں، یہ نہ چیز آپ کے ہر حکم پر سر جھکانے کے لیے تیار ہے۔ ڈرامے باز رہیں گے۔ وہ ہنستے ہوئے گھر کے اندرونی حصے کے اندر داخل ہو گئی، لیکن بالکنی میں کھڑی ایک شخصیت اسے بہت ہی غور سے دیکھ رہی تھی۔ اس شخصیت نے غصے سے اپنی مٹھیاں بھینچی ہوئی تھی، اس کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ کسی کی اتنی ہمت جو وہ اس کی محبت پر نظر رکھے، اس نے بے ساختہ سوچا۔ جب وہ گھر کے اندر داخل ہوئی تو لاؤنج اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ وہ خاموشی سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ 2 ہی دنوں کے بعد اس کی کزن کی شادی بھی تھی۔ اب تو اس کے لیے بہت ایکسائٹیڈ تھی۔ اس کے سارے ڈریسز بھی اس کے اپنی پسند کے تھے۔ وہ جب اس کے اندر کی اظہار محبت کے بارے میں سوچتی تو اس کے دل خوشی کے مارے اچھلنے لگتا تھا۔ زندگی میں پہلی بار کسی نے اس سے محبت کا اعتراف کیا تھا، اور یہ احساس بہت ہی انوکھا تھا۔ جو کچھ وہ آج محسوس کر رہی تھی، ایسا اس نے پہلے کبھی بھی محسوس نہیں کیا تھا۔ وہ اپنے کمرے میں سونے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ کروٹیں بدلتے ہوئے بھی اسے تقریباً 2 گھنٹے گزر گئے تھے۔ اب اسے اپنی کمر میں بھی درد ہونے لگا تھا۔ وہ تھک ہار کر اپنی جگہ پر اٹھ بیٹھی اور اپنا ماتھا مسلتے ہوئے بے چینی سے بولے، یار یہ کیا بدتمیزی ہے، مجھے شدید نیند آ رہی ہے مگر سویا نہیں جا رہا۔ وہ روحان سی ہو گئی تھی۔ دوسری طرف سکندر کی باتیں بھی کسی ہتھوڑے کی طرح اس کے دماغ پر بج رہی تھیں۔ یا اللہ میں کیا کروں، اس نے سخت آپ نے رب سے فریاد کی اور پھر کھڑکی میں جا کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے دیکھا کہ سمیع صاحب اس وقت لان میں موجود تھے۔ یہ انسان رات کے اس وقت یہاں پر کیا کر رہا ہے؟ کہیں اس کو بھی کسی نے پرپوز تو نہیں کر دیا؟ اس نے مسکراتے ہوئے سوچا۔ وہ سگریٹ پی رہا تھا، چلو اسے جا کر تنگ کرتی ہوں، اس کو دھمکی دیتی ہوں کہ میں صبح تمہاری امی کو بتاؤں گی کہ تم نشے کرتے ہو۔ اس کو ایک نئی شرارت سوجی تھی۔ وہ یہ بات بھول چکی تھی کہ اس نے اپنے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ اب وہ کبھی بھی اس انسان کے سامنے نہیں جائے گی۔ دوسری طرف سکندر نے بھی اس کو یہی سمجھایا تھا کہ جتنا ہو سکتا ہے اس انسان سے دوری اختیار کرو، یہی اس سے بچنے کا واحد طریقہ ہے۔ مگر اب وہ ان ساری باتوں کو ایک سائیڈ پر رکھ کر دوبارہ سے لان میں پہنچ گئی تھی۔ ہیلو مسٹر، رات کے اس وقت یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ مخصوص نسوانی آواز سن کر اس کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ کیوں؟ کیا تمہیں فکر ہو رہی ہے؟ نہیں، مجھے کیوں فکر ہوگی، بلکہ میں تو شکر ادا کروں گی کہ کوئی چوڑیل تم سے چمٹ جائے اور تمہیں اپنے ساتھ لے کر چلی جائے۔ یہ صرف کتابوں اور کہانیوں میں ہوتا ہے، حقیقی دنیا میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ یہ تو خوش فہمی تو تم اپنے ذہن سے نکال ہی دو۔ میں کبھی تم سے دور ہو سکتا ہوں، تم جتنی مرضی کوشش کر لو، مگر تم ہمیشہ میرے پاس کھچی ہوئی آؤ گی۔ پتہ نہیں کیسی پاگلوں جیسی باتیں کر رہے ہو، مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا۔ میں نے تمہیں تھوڑی دیر پہلے سگریٹ پیتے ہوئے دیکھا تھا۔ او اچھا، اس نے یوں ظاہر کیا جیسے وہ یہ بات سن کر بہت حیران ہوا ہو۔ میں صبح تمہاری امی کو اس بارے میں بتاؤں گی، اور تمہیں لگتا ہے کہ میں مان لوں گا؟ میں بھی تمہاری طرح مکر جاؤں گا؟ وہ برے برے منہ بنانے لگی، کیونکہ اس کی ماں بھی اسے ہمیشہ یہی کہتی تھی کہ آج تک جو بھی انسان تمہاری سنگت میں آیا ہے اس نے تم سے ہمیشہ بری ہی باتیں سیکھی ہیں۔ مجال ہے جو تم نے کسی کو کسی دی بات سکھائی ہو، اور یہ واقعی سچ تھا۔ کیا وہ اتنی بری تھی؟ اس نے بے ساختہ خود سے سوال کیا۔ ان دونوں کو وہاں پر کھڑے ہوئے تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ اس کی پھپھو وہاں پر چلی آئیں۔ کیا ہو رہا ہے یہاں پر؟
وہ رمشا کو بالکل بھی پسند نہیں کرتی تھی۔ رمشا کی وجہ سے پچھلے کافی دنوں سے ان کے گھر میں فساد تھا۔ ان کا بیٹا تھا جو رمشا پہ فدا تھا اور اس سے شادی کرنا چاہتا تھا، جبکہ ان کی بیٹی سکندر سے محبت کرتی تھی۔ فساد کی جڑ صرف ایک ہی تھی، رمشا۔ وہ بس اس کو اپنے راستے سے ہٹانا چاہتی تھی اور ان کو اس سے بہتر اور کوئی طریقہ نہیں ملا۔ کیا مطلب ہے پھوپھو جان؟ کیا ہو گیا ہے؟ ہم تو بس بات کر رہے تھے۔ بات کر رہے تھے یا پھر عاشقی کر رہے تھے؟ تم لوگوں نے وقت دیکھا ہے؟ رات کے 2 بج رہے ہیں اس پہر۔ بس کر جائیں پھوپھو جان، جیسا آپ سمجھ رہی ہیں ویسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کی آواز اونچی ہو گئی تھی۔ اپنی آواز اونچی کر لینے سے تم سچی نہیں بن جاؤ گی۔ میں نے خود تمہیں دیکھا ہے۔ شور کی آواز سن کر باقی حویلی والے بھی جاگ گئے تھے۔ سب باہر آئے تو ان دونوں کو ایک ساتھ کھڑا دیکھ کر حیران رہ گئے۔ دادی جان نے سمی سے سوال کیا، جو ابھی تک اس سچویشن کو سمجھ ہی نہیں پایا تھا۔ اسے لگ رہا تھا یہ کوئی مذاق ہو رہا ہے۔ اس نے طنزیہ انداز میں کہا، خود کو بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، ہم یہاں پر عاشقی لڑا رہے تھے اور یہ مجھ سے محبت کا اظہار کر رہی تھی۔ اس کی مذاق میں کہی ہوئی بات اس قدر سنگین صورتحال اختیار کرے گی، اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ دیکھا، میں نے کہا تھا یہ لڑکی اس قابل نہیں، اس کو چھوٹ دی جائے۔ سمی کو اس بات کو اس کی پھپھو نے پکڑ لیا اور پھر اس کی بات کو طول دینے لگے۔ باقی سب کزن بھی حیران رہ گئے تھے، کیونکہ وہ رمشا سے بہت اچھے طریقے سے واقف تھے۔ وہ اس طرح کی لڑکی نہیں تھی۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ تم ہوش میں تو ہو؟ وہ اونچی آواز میں چلائی تو اس کی دادی جان نے اس کا بازو پکڑ کر اس کے چہرے پر زوردار تھپڑ دے مارا۔ اس کو کیا کہتی ہو؟ مجھ سے بات کرو۔ دادی جان یہ جھوٹ بول رہا ہے، میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کہا اور نہ ہی میں ایسا کچھ کہہ سکتی ہوں۔ پلیز میری بات کا یقین کریں، یہ صرف اور صرف ایک غلط فہمی ہے۔ تم کچھ بولتے کیوں نہیں ہو؟ وہ دوبارہ سے اونچی آواز میں چلائی تھی، مگر اس سے پہلے اس کی ماں اس کا بازو پکڑ کر اسے کمرے کے اندر لے جا چکی تھی۔ اور پھر اگلے ہی دن صبح جیسے ہی سورج طلوع ہوا، ان دونوں کا نکاح کا اعلان ہو گیا۔ سمی اور رمشا کا نکاح دن کے وقت طے پایا تھا، جبکہ سکندر اس طرف سے مکمل طور پر انجان اپنی کچھ میٹنگز میں مصروف تھا۔ حویلی میں کیا ہو رہا ہے اسے کچھ بھی پتا نہیں تھا۔ اس نے اپنا موبائل بھی معمول کی طرح بند کیا ہوا تھا اور سوچا تھا جیسے ہی وہ ان ساری مصروفیات سے فراغت حاصل کرے گا تو اپنی محبت کو کال کر کے ساری ڈیٹیل سن لے گا۔ وہ دلہن کے لباس میں اس کے کمرے میں موجود تھی۔ جیسے ہی وہ کمرے کے اندر داخل ہوا، اس نے غصے سے سمی کا گریبان پکڑ لیا۔ میرا گریبان چھوڑو چھوٹی لڑکی، وہ غراتے ہوئے بولا، تم نے میری زندگی برباد کر دی، میں تمہیں جان سے مار دوں گی، تم ایک نمبر کے گھٹیا اور ذلیل انسان ہو۔ یہ کہہ کر اس نے زور سے سمی کے سینے پر ہاتھ مارا تو وہ ایک قدم پیچھے کی طرف ہٹا۔ دیکھو، مجھے غصہ مت دلاؤ، میں تمہاری بہت عزت کرتا ہوں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تم میرے سر پر چڑھ کر ناچنا شروع ہو جاؤ۔ اگر تم میری عزت کرتے ہوتے تو یوں مجھے بڑی دنیا کے سامنے ذلیل نہ کرتے۔ یار میں نے تو مذاق کیا تھا، مجھے کیا پتا تھا حویلی والے مذاق کو اتنا سیریس لے لیں گے۔ میں نے بھی دادی سے بات کی، مگر تم مجھے ابھی اور اسی وقت طلاق دو گے، میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ تم پاگل ہو گئی ہو اور کچھ بھی نہیں۔ یہ کہہ کر اس نے اپنی شیروانی کے بٹن کھولنا شروع کر دیے۔ اگر تم نے مجھے طلاق نہ دی تو میں اپنی جان لے لوں گی۔ اس سے پہلے کہ وہ کمرے میں پڑی ہوئی چھری اٹھاتی، زمین نے اس کا بازو پکڑا اور ایک زوردار تھپڑ اس کے چہرے پر دے مارا۔ وہ لڑکھڑا کر زمین پر گر گئی تھی۔ اگر مرنے کا اتنا ہی شوق ہے تو باہر جا کر سب لوگوں کے سامنے خودکشی کرو، سارا الزام میرے سر پر لگانے کی ضرورت نہیں ہے، اس نے نفرت بھرے لہجے میں کہا، اور آج کے بعد تمہارا یہ اونچا لہجہ میں برداشت نہیں کروں گا۔ بتا بھی رہا ہوں کہ میری کوئی غلطی نہیں تھی، مگر تمہاری اس چھوٹی سی عقل میں کوئی بات نہیں بیٹھ رہی۔ وہ سسکیوں سے رو رہی تھی۔ اس کے رونے کی آواز سن کر سمی کے دل کو کچھ ہوا۔ اس نے آگے بڑھنا چاہا، مگر وہ تیزی سے پیچھے کی طرف ہٹ گئی۔ شام کے وقت جب سکندر واپس آیا، اسے اس سارے معاملے کے بارے میں پتا چلا۔ اسے لگا کہ اس کی دنیا ویران ہو گئی ہے۔
उसने रमशा से कोई भी शिकायत नहीं की थी, क्योंकि उसने रमशा को पहले ही इस बारे में समझा दिया था। सब कुछ जानते हुए रमशा ने खुद ही अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारी थी। उल्टे कदमों वापस चला गया था। वो सिर्फ 2 महीनों के लिए अमेरिका जा रहा था, लेकिन अब उसने हमेशा हमेशा के लिए वहीं पर रहने का फैसला किया था। उसने किसी से भी कोई शिकवा नहीं किया था, ना ही किसी से कोई शिकायत की थी, बल्कि उसने अपना दर्द अपने सीने में दबा लिया था। रमशा भी उसका सामना करने से कतरा रही थी। थोड़ा अरसा मजीद गुजरा तो वो उसे लेकर पेरिस वापस चला गया। समी उसका बहुत ख्याल रखता था, उसकी छोटी से छोटी ज़रूरत को पूरा करता था। वो उससे नरमी से बात करता था, जबकि उसके मुकाबले में वो हमेशा बदतमीज़ी का मुजाहरा करती थी। मगर समी ने दोबारा कभी भी उस पर हाथ नहीं उठाया था। वो अपनी पहली गलती पर अभी भी शर्मिंदा था। वो जान गया था कि किसी लड़की के साथ भी ज्यादती हुई है। एक दिन उसने अपने शौहर को किसी और लड़की के साथ देखा तो उसके तन बदन में आग लग गई। वो नहीं जानती थी कि उसे इतनी जलन क्यों हो रही है। वो तो उस इंसान से नफरत करती थी। उस रात उसने अपने आप से सवाल किया तो उसे जवाब भी मिल गया। उसे समी से नफरत नहीं थी, बल्कि उसे समी पर गुस्सा था। इसलिए वो उसे किसी पुराई औरत के साथ देखकर बेचैन हो गई थी। जब वो वापस आया तो उसने लड़ाई करना शुरू कर दी। समी ने एक झटके से उसे अपने सीने से लगा लिया तो वो उसके कंधे पर सर रखकर फूट फूट कर रोने लगी। सिर्फ और सिर्फ मुझ पर एक बार भरोसा करो, मैं तुमसे वादा करता हूँ, मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा और हवेली वालों को भी हकीकत के बारे में बता दूंगा। सिर्फ एक बार मेरा हाथ थाम कर तो देखो, तुम्हें मायूसी नहीं होगी। उसके पास इसके अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं था। उसने अपने शौहर का हाथ थाम लिया और फिर उसने जो वादा किया था वो भी सच साबित कर दिखाया। दूसरी तरफ फुफ्फो जान की बेटी का एक्सीडेंट हुआ तो उसकी दोनों टांगें टूट गई थीं। उसके साथ उन्हें भी अपने जुर्म याद आने लगे थे। उन्होंने हवेली वालों के सामने जाकर एतराफ किया था कि उन्होंने उस मासूम लड़की पर इल्जाम लगाया था। दादी जान ने उसे वापस हवेली में बुलाकर उससे माफी मांगी थी, मगर वो अपने सामने घर वालों को शर्मिंदा देखकर उदास हो गई थी। वो ऐसा तो नहीं चाहती थी। उसने सबको माफ कर दिया और समी से ख्वाहिश की कि वो पाकिस्तान में रहना चाहते हैं। उसने अपनी बीवी का ये हुक्म भी मान लिया और अपना सारा बिजनेस पाकिस्तान में सेटल कर दिया। जिंदगी उसकी हमराही में एक बार फिर से पुरसकून हो गई थी। सारी गलतफहमियां खत्म हो चुकी थीं। अब वहां पर सिर्फ मोहब्बतें थीं और उन्हें यकीन था कि वो सारी उम्र इसी तरह से खुश रहेंगे। अगर आपको हमारी कहानियाँ पसंद आ रही हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस पर कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। शुक्रिया।